बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं साकिब बशीर और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं सीनियर वकील सीनियर कानूनदान हसन जावेद शोरश, और हम बात करेंगे E11 लड़के और लड़की पर जो जिनसी तशद्दुद हुआ था और 6 जुलाई को ये वीडियो वायरल हुई थी और उसके बाद इस केस में 7 मुलजमान जो है गिरफ़्तार हुए और आज उन पर फ़र्द जुर्म आयद कर दी गई है। हसन जावेद शोरश जो लड़का और लड़की जो मुतासरः हैं उन दोनों की जानिब से डे 1 से वकालत कर रहे हैं और मुख्तलिफ़ अदालतों में पेश हो रहे हैं। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में बड़ी अहम समाअत थी और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक बड़ा फ़ैसला दिया है जिसका इम्पैक्ट यकीनी तौर पर एक दूसरे हाई प्रोफाइल केस पे भी आ सकता है, नूर मुकद्दम कत्ल केस पे भी, क्योंकि इस उस्मान मिर्ज़ा केस में इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने ये ऑर्डर किया है कि 2 माह में ट्रायल मुकम्मल किया जाए। तो ये बड़ा अहम ऑर्डर है। हसन जावेद शोरश साहब से एक तो हम पूछेंगे कि ये 3 मुलजमान थे, अदारस क्यूम बट हाफिज अताउर रहमान और एक तीसरे शरीक मुलजम थे। इन तीनों की ज़मानत बाद आज गिरफ़्तारी की दरख्वास्त लगी हुई थी, वो भी अदालत ने आज खारिज कर दी है। हसन जावेद शोरश साहब, एक तो आपका बहुत शुक्रिया, आपने बड़ा कीमती टाइम हमारे लिए निकाला। ये बताएं सर कि एक तो जो 3 मुलजमान थे उनका केस बुनियादी तौर पर उनका रोल क्या है और आपका क्या मौक़िफ़ था और अदालत ने क्या ऑर्डर किया है इसमें? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साकिब साहब बहुत शुक्रिया। इसमें आज 3 मुलजमान जो E11 जिनसी तशद्दुद केस है उसमें उनकी बेल पिटीशन आज फिक्स थी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में। ऑनरेबल मिस्टर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने इनकी समाअत की, बेल पिटीशंस की, और इन 3 मुलजमान में जिनमें अदारस क्यूम बट शामिल थे जो कि प्रिंसिपल एक्यूज़ भी हैं इस केस के अंदर, उनके ऊपर एलिगेशन ये था, जो 164 की स्टेटमेंट है विक्टिम्स की, लड़की की भी मुतासरः और मुतासरः लड़के की भी, उसके अकॉर्डिंगली जो अदारस क्यूम बट थे इनके ऊपर एलिगेशन, ये FIR में भी नॉमिनेटेड है तीनों मुलजमान, और 164 की स्टेटमेंट में अदारस क्यूम बट के ऊपर ये एलिगेशन था कि ये ख़ातून के उस्मान मिर्ज़ा के साथ मिल के कपड़े उतरवाने में ये इन्वॉल्व थे, इसके प्राइवेट बॉडी पार्ट्स को ये छेड़ते रहे, उसको डांस पे मजबूर किया बरहना हालत में, और इसको पिस्टल भी इसके हाथ में था मुलज़िम के, अदारस क्यूम बट के, और उसके अकॉर्डिंगली फिर उसके बाद जब जो दूसरे मुलज़िम हैं हाफिज अताउर रहमान और फरहान शाहीन आवान जो तीसरे मुलज़िम थे जिनकी आज बेल पिटीशन लगी थी, इन तीनों के हवाले से ये कि ये मौके पर मौजूद थे। मौके पर मौजूदगी इन लोगों की जो है वो वीडियो से साबित होती है। तीनों मुलजमान जो है वो वीडियोज़ के अंदर नज़र आ रहे थे, और तीनों मुलजमान का ये है कि FIR में भी ये नॉमिनेटेड थे, और तीनों मुलजमान के हवाले से ये है कि इन लोगों की पार्टिसिपेशन वकूए के अंदर जो है वो रही है। फरहान शाहीन आवान के हवाले से ये था कि फरहान शाहीन आवान वीडियो के अंदर चूँकि नज़र आ रहे थे और इनकी प्रेजेंस भी मौके के ऊपर साबित थी और एडमिटेड थी। फोरेंसिक रिपोर्ट के अंदर भी अदारस का और हाफिज का जिक्र आया था। इसी तरह फरहान शाहीन आवान के हवाले से फोरेंसिक रिपोर्ट में जिक्र है। इसलिए इन तीनों मुलजमान की जो बेल्स हैं वो आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के ऑनरेबल मिस्टर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने इनको डिसमिस कर दिया है आज की हेयरिंग के बाद, और ट्रायल कोर्ट को जो है वो ऑर्डर किया है ऑनरेबल हाई कोर्ट ने कि वो डे टू डे हेयरिंग करके 2 महीनों के अंदर इसका ट्रायल कंक्लूड करें। अच्छा, इसमें कियानी साहब ने कोई ऑब्जर्वेशन भी दी जो वीडियोज़ जो बनाने वाला था ख़ास तौर पर, उससे मुतालिक बताइएगा कि जिसके मोबाइल से बनी है? जी, एक शरीक मुलज़िम जो हैं रेहान, उनके हवाले से ये बात आई थी कि रेहान की बेल चूँकि ऑनरेबल जो एडिशनल सेशन जज हैं मिस्टर अतार रबानी साहब, उनकी कोर्ट से अलाउ होगी थी प्रिंसिपल ऑफ कंसिस्टेंसी पर, क्योंकि एक मुलज़िम की इससे कबल बेल मंजूर हो चुकी थी हाई कोर्ट से। तो उसके हवाले से आज जब बात हुई तो उसके हवाले से मालूम ये किया गया, उस पर एलिगेशन ये था कि वो वीडियो बनाने में शामिल था। तो उसके बारे में जब पूछा गया तो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर ने यह बताया कि मोबाइल जो है फोरेंसिक के लिए FIA में भेजे गए हैं। तो उसके हवाले से फिर ऑनरेबल कोर्ट ने मिस्टर जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने यह ऑर्डर जारी किया कि फोरेंसिक रिपोर्ट्स जब आती हैं तो अकॉर्डिंगली जो है उसकी जो मुलज़िम की भी बेल कैंसलेशन के लिए पिटीशन मूव की जाएगी। ठीक है, तो अब यह है कि रोज़ाना की बुनियाद पर ये ट्रायल होगा, क्योंकि 12 अक्टूबर जो है वो मुकर्रर की है तारीख़ जब शहादतों के लिए और गवाह जो हैं उनको नोटिस जारी किए हैं एडिशनल सेशन जज अता रबानी ने। अच्छा, एक चीज़ आप बताइएगा कि ये रोल तो उनके बिल्कुल बड़े क्लियर हैं, ख़ास तौर पर जब मैं पहुंचा तो जो उनके वकला थे अदारस क्यूम बट के हवाले से कह रहे थे कि शायद उनकी अगर बेल इन तीनों में शामिल ना होती तो हो सकता है दूसरे मुलजमान को मिल जाती, क्योंकि अदालत यूँ बट जो उनका रोल ज़्यादा है। बहरहाल ये तो उनकी बात है। उन्होंने वैसे मौक़िफ़ क्या लिया, बड़ा ब्रीफली अगर बताएं तो क्या उनका पॉइंट क्या था कि किस पॉइंट पर वो चाह रहे थे कि बेल हमें मिलनी ही चाहिए? देखिए, ये तो जो कोर्ट होती है, ऑनरेबल कोर्ट जो है वो हर मुलज़िम का रोल को इंडिपेंडेंटली देखती है, कनेक्टिविटी विद दी ऑफेंस देखती है, उनकी रीज़नेबल प्रेजेंस तीनों की वहाँ पर मौके पर मौजूद थी। उनका जो आर्गूमेंट से जो दीगर काउंसिल से उनका
ان کا کہنا یہ تھا کہ ہم انوالو نہیں ہیں, ہماری کوئی ایکٹیو پارٹیسپیشن نہیں ہے. حافظ عطا کے وکیل جو تھے ان کا یہ موقف تھا کہ وہ تو چھڑانے والوں میں شامل تھا. اسی طرح جو فرحان شاہین کے کونسل تھے لرنڈ کونسل, ان کا یہ آرگومنٹ تھا کہ وہ تو کہیں اور پنڈی میں موجود تھا تو اس کو بلایا گیا کہ یہ جھگڑا ہوا ہے تو یہاں پر وہ آ گیا. تو اس کے اوپر بھی کورٹ نے کہا کہ وہ پولیس میں تو نہیں تھے کہ جن کو بلایا گیا, وہاں موقع پر ویڈیو میں جب نظر آ رہے ہیں وہاں, تو ان کی اس کا مطلب ہے کہ پریزنس ان تینوں کے ایڈمیٹڈ ہے موقع کے اوپر, پریزنس سے ڈینائل ان تینوں کا نہیں تھا. اسی طرح عدالت اسکیم بٹ کے جو کونسل تھے ان کا بھی یہ کہنا تھا کہ ہم موجود تو تھے لیکن ہمارا وہ رول نہیں ہے جو ہمیں اسائن کیا گیا ہے 164 کی اسٹیٹمنٹ کے اندر, وہ کسی اور ایکیوز کا رول ہے. لہذا لیکن جب ان کی تینوں کی پریزنس ایڈمیٹڈ تھی اور تینوں کی کنیکٹیوٹی ود دی اوفینس جو ہے وہ سفیشینٹلی جو ہے وہ ثابت ہو رہی تھی, اور تینوں ویڈیو کے اندر بھی نظر آ رہے تھے اور تینوں تسلیم بھی کر رہے تھے موقع پر موجود ہیں, لہذا آنریبل کورٹ نے ان کی بیل پٹیشنز جو ہیں ان کو ڈسمس کیا ہے. جس لیے اچھا ایک یہ بتائیے گا, کیونکہ وکٹمز جو ہیں ان کے آپ وکیل ہیں, تو ان سے اس کیس سے متعلق آپ کی کوئی بات شات ہوتی رہتی ہے, یا یہ بتائیں کہ کیا ٹرائل کے دوران وہ اپنے بیان جو اسٹیٹمنٹ ریکارڈ کرانے کے لیے یقیناً آئیں گے, لیکن روٹین میں بھی کیا وہ آ سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ ایٹ لیبرٹی ہیں اگر وہ آنا چاہیں تو, لیکن ظاہر سچویشن کو دیکھتے ہوئے جس طرح آنریبل کورٹس ہمیں ڈائریکٹ کریں گی, ہمیں اپنی عدالتوں پر مکمل اعتماد ہے, جس طرح وہ ڈائریکٹ کریں گے اس کے اکارڈنگلی ہم انشاءاللہ اپنا یہاں پر ان کی ڈائریکشن کے اکارڈنگلی جو ایکٹ کریں گے اور ہم اس کے پابند ہیں ایکٹ کرنے کے. اسٹیٹمنٹ کے لیے ویسے اس کی کوئی آپ جب کورٹ سے ہم دیکھیں گے کہ حالات کے اکارڈنگلی اگر کورٹ نے ہمیں الاؤ کیا تو اس کے مطابق, ادروائز یہ کہ جب کورٹ بلائے گی ہمیں تو انشاءاللہ ضرور اس میں پیش ہوں گے. اچھا ایک چیز جو ہے نا وہ تقریباً کنکلوڈ کرتے ہیں ویڈیو کو, کہ جو ملزم کے وکیل ہیں قاضی عادل صاحب, انہوں نے کوئی پوائنٹ ریز کیا کہ مطلب جو لڑکا اور لڑکی تھے وہ وہاں پہ کیوں تھے, یا ان کی شادی, کیونکہ یہ خبر آئی تھی کہ ان کی شادی ہو چکی ہے, تو اس کو تھوڑا کلیئر کریں کہ آج کیا بات کیا ہوئی اور اس کا کیا جج صاحب نے کیا کہا. اس میں ان کا آرگومنٹ یہ تھا جو عدالت اسکیم بٹ کے کونسل تھے کہ یہ لڑکی لڑکا وہاں پر کیا کر رہے تھے, اس کی تفتیش ہونی. تو اس کے اوپر آنریبل جو مسٹر جسٹس محسن کیانی صاحب ہیں انہوں نے بھی اس پہ بات کی کہ یہ اصل میں جو اوفینس ہوا ہے اسی کو دیکھنا ہے. اگر کوئی بندہ کسی بند کمرے کے اندر موجود ہے تو اچانک 8 10 12 بندے جا کر جو کچھ انہوں نے کیا ہے, اس کا تو کسی صورت بھی قانون کے اندر ان کو اجازت نہیں دی جا سکتی ہے جو کچھ انہوں نے کیا ہے. لہٰذا اس کی کوئی ویٹیج نہیں وہ جو آرگومنٹ دینا چاہ رہے تھے وہاں پر, کیونکہ وہ اس لیے کورٹ نے بھی جو ہے انڈیپینڈنٹلی اکرنس اور اس کے ساتھ کنیکٹیوٹی آف دی ایکیوز پرسنز جو ہے وہ دیکھی ہے, اور اس کے اکارڈنگلی کورٹ نے جو ہے اناؤنس کیا ہے. اچھا آخری بات, صرف پروسیکیوشن کی جانب سے آپ نے تو اپنا پورا کیس پیش کیا, پروسیکیوشن کی جانب سے بھی کوئی بات کی گئی کیا؟ جی بالکل, اسٹیٹ کونسل بھی ہمارے ساتھ موجود تھے, آئی او بھی وہاں موقع پر موجود تھے, انہوں نے بھی جو اپنی آنریبل کورٹ کے سامنے جو ریکوائرمنٹس تھیں کورٹ نے ڈیمانڈ کیا انہوں نے بتایا, جو ڈیٹیلس تھیں اکرنس کی وہ بھی بتائیں, اور ریکارڈ کے مطابق جو ہے چالان کے اکارڈنگلی بھی جو ڈیٹیلس تھیں ان کی اریسٹ کے حوالے سے, انویسٹیگیشن کے حوالے سے, اسی طرح فورینزک کے حوالے سے جو موبائل گئے ہیں فورینزک کے لیے, اس کے اکارڈنگلی بالکل انہوں نے اپنا وہاں پر رول اپنا وہاں پلے کیا جو ریکوائر کیا گیا کورٹ کی جانب سے. بہت شکریہ حسن جاوید شورش صاحب. یہ ناظرین عثمان مرزا کا کیس ہے, 6 جولائی سے ڈے 1 سے تقریباً ہم جو ہے ہر قسم کی پروسیڈنگز اس سے متعلق جو ہے اس کے فیکچولی آپ کو آگاہ کر رہے ہیں. آئندہ بھی جو بھی اس سے متعلق اپڈیٹ ہوگی وہ آگاہ کریں گے. حسن جاوید شورش صاحب آپ کا بہت شکریہ. ناظرین اس ویڈیو پہ آپ کامنٹ ضرور کیجیے گا. تھینک یو.